लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई किताबो सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम है जिसमें हमारे भाइयों और बहनों को किताब व सुन्नत की रोशनी में उनके सवालात के जवाब दिए जाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये 384वां एपिसोड है और तकरीबन 350 से ज़्यादा एपिसोड्स हमारे मुकम्मल हुए। करीब 400 हो जाएंगे इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो। और ये एक बहुत बड़ी चीज़ है, एक बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है इल्मी जो अल्हम्दुलिल्लाह i+ TV जमा कर रहा है। और इंशाल्लाह मुस्तक़बिल में ऐसे बहुत सारे, कोई भी सवाल अगर किसी को जवाब चाहिए होगा, वो जब i+ TV के नाम से टाइप करेगा ना, या वो सवाल टाइप करेगा ना, तो इंशाल्लाह के i+ TV का ज़रूर भी ज़रूर इसको वीडियो मिलेगा। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह इतनी स्ट्रीम्स हुई है हमारी और इतने सवालात उसमें आए हैं, यानी एक जो है सवाल व जवाब का, फतावों का एक ज़ख़ीरा हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह जमा हो रहा है अल्लाह के शुक्र एहसान से। और ये ज़रूरी था और वक्त का तकाजा था, वक्त की ज़रूरत थी, वरना हो ये रहा था ना कि लोग बस यूट्यूब पर सर्च कर रहे हैं, अब वो किसका आ रहा है, दीनदार है, बेदीन है, हाँ वो जो है कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है और फलां है, कोई फलां है, पता नहीं क्या है, प्रोफेसर है, ये है वो है, बस अपनी समझ के मुताबिक बड़े बड़े फतावे ऐसे दागते हैं जैसे बंदूक से गोलियां, जिसका कोई शुमार नहीं और कोई आगे ना पीछे, ना आता ना पता, कुछ नहीं, बस जैसे मन आया वैसे दे दिया जवाब। तो ये सब चीज़ें लोगों को गुमराही और जो है जिहालत की तरफ ले जाने का और जो है किताब व सुन्नत से दूर करने का, ये सब रास्ते बनते हैं। लिहाजा ज़रूरत थी ऐसे मौके पर कि कुछ ऐसा इल्मी काम हो कि जो है उसके अहल लोगों से फतावे तलब किए जाएं, पूछे जाएं जो उसकी अहलियत रखते हो और अल्हम्दुलिल्लाह इस फील्ड को, इस काम को जानते हो। इस चीज़ को सामने रखते हुए अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये काम किया और अल्लाह के शुक्र एहसान से अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक कामयाबी मिली। और आज भी इंशाअल्लाह हमारे साथ जो है हमारे मुशफ़िक़ फ़ज़ीलतुद्दक्तूर मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह जुड़ेंगे। शेख मोहतरम जो है आप लोगों के सवालात के जवाबात देंगे इंशाअल्लाह। तो आइए बिला ताख़िर शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से शेख? अल्हम्दुलिल्लाह बखैर। शेख इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी बिस्मिल्लाह। तो आज के सबसे पहले गेस्ट है सिस्टर शहनाज, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी सिस्टर शहनाज। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख मेरे तरावी से मुतालिक दो छोटे छोटे सवाल हैं बस। मेरा पहला सवाल ये है कि जैसे तरावी की नमाज 8 रकात हम पढ़ते हैं तो 2-2 रकात करके सलाम फेरते हैं, तो क्या 2 रकात सलाम फेरने के बाद जैसे कोई काम की बात किसी से करना हो तो कर सकते हैं? और इसी का दूसरा सवाल ये है कि अगर 8 रकात वाली नमाज हम पढ़ रहे हैं और बीच में 2 रकात या 4 रकात के बाद अगर वज़ू टूट गया किसी वजह से, तो आगे से हम कंटिन्यू करेंगे या शुरू से हम कंटिन्यू करेंगे? बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आपका पहला सवाल ये है कि तरावी की नमाज जब हम 8 रकात पढ़ते हैं तो क्या 2 रकात से सलाम फेरने के बाद हम किसी से कोई बात कर सकते हैं कि नहीं? इसका जवाब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस के अंदर मौजूद है, जो नमाज के सिलसिले में हदीस है कि तहरीमुहा अत-तकबीर व तहलीलुहा अत-तस्लीम, मुख्तलिफ तरह के अल्फाज हैं। नमाज के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि जब आप तकबीर तहरीमा पढ़ के नमाज में दाखिल होते हैं तो दुनिया की तमाम चीज़ें आपके लिए हराम हो जाती हैं। किसी से कलाम करना, कोई दुनियावी काम करना, ये सारी चीज़ें आपके लिए हराम हो जाती हैं। और जब आप सलाम फेरते हैं तो सलाम फेरते ही वो सारी चीज़ें जो हराम हो गई थीं वो आपके लिए हलाल हो जाती हैं। इसीलिए कहा वो तहलीलुहा तस्लीम, सलाम फेरने से वो चीज़ें हलाल हो जाती हैं। अब जब 2 रकात पढ़ के आपने सलाम फेर दिया तो जो बात करना आपके लिए हराम था वो बात करना अब आपके लिए हलाल हो गया, आप बिल्कुल बात कर सकते हैं।
सलाम फेरने के बाद अब नमाज के अंदर के जो अहकाम थे उन अहकामात से आप बाहर निकल आए, तो अगर आपको किसी से बात करने की जरूरत है तो बेशक आप किसी से बात कर सकते हैं। कोई अगर काम भी आपको पड़ जाए दरमियान में तो वो काम भी आप कर सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है। दूसरा सवाल क्या था शेख इनका, बहन का? शेख बीच में अगर अच्छा, वजू जी टूट जी, जाए, हाँ, अगर बीच आप में तरावी की नमाज पढ़ रही हैं, अगर दरमियान में किसी का वजू टूट जाए तो वहीं से वो नमाज छोड़ करके चले जाएगा वजू करने। और नमाज को छोड़ने का तरीका ये है, जैसे मान लीजिए किसी ने 1 रकात नमाज पढ़ी और उसका वजू टूट गया, अब उसके लिए जायज नहीं है कंटिन्यू करना, बल्कि उसके लिए वाजिब और जरूरी है कि फौरन वो नमाज को छोड़ दे। नमाज को छोड़ने का तरीका, कई सारे लोग इसमें ये गलती करते हैं कि नमाज छोड़ने के लिए दरमियान में वो सलाम फेरते हैं। सलाम फेरने की जगह तक आप अभी पहुंचे ही नहीं हैं, इसलिए आपको सलाम नहीं फेरना है, क्योंकि सलाम फेरने के लिए एक मखसूस जगह है, वो जगह है नमाज का इख्तिताम, और नमाज अपनी इख्तिताम को पहुंची नहीं है। तो दरमियान में आप बगैर सलाम फेरे हुए नमाज को छोड़ करके निकल जाएंगे और वजू बना करके दोबारा आकर के नमाज शुरू करेंगे। जब दोबारा आप नमाज शुरू करेंगे तो जो जिस रकात में आपका वजू टूटा था वो रकात शुमार नहीं होगी, वो खलास, वो रकात कैंसिल हो जाएगी। अब आप अगर पहले 2 रकात पढ़ चुके थे तो गोया कि आपके लिए 6 रकात और बाकी है, अब आपको 6 रकात और पढ़ना है। आपका सवाल यही था कि क्या पूरी तरावी की नमाज असरे 9 दोबारा से पढ़ेंगे या जितनी पढ़ चुके हैं उसके आगे कंटिन्यू करना है। आप जितनी रकातें पढ़ के सलाम फेर चुके हैं उन रकातों को आपको दोबारा नहीं दोहराना है, आपको वहीं से आगे कंटिन्यू करना है। बस इतना ध्यान रखें कि अगर नमाज के दरमियान में वजू टूटा है तो वो जो रकात आप पढ़ रहे थे वो आपकी शुमार नहीं होगी, उससे पहले जितनी मुकम्मल कर चुके थे वो शुमार होगी, आगे जो बची हुई हैं जितनी रकातें उतनी आपको पढ़नी है। बहुत शुक्रिया शेख। जी सिस्टर शहनाज। जी शेख, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। इसके बाद मैं अगले गेस्ट आरिफ को ऐड कर रहा हूँ। आरिफ भाई आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल ये है कि हमारे माशरे में आज देखा जाता है बहुत सारे लोग रोज़े के वक्त जो फर्जियात अमल है, नमाज ये वगैरह नहीं पढ़ते हैं, तो क्या उनका रोज़ा कबूल होगा? शेख भाई का सवाल बहुत ही अहम सवाल है हमारे मुआशरे के अंदर। असल में ये सवाल इस बात से जुड़ा हुआ है कि क्या कोई आदमी अगर नमाज छोड़ दे जानबूझ करके बगैर उज्र के, तो क्या ऐसा आदमी काफिर हो जाता है कि नहीं हो जाता है। उलमा की एक बहुत बड़ी जमात का मानना यह है कि जानबूझ करके बगैर उज्र के नमाज को छोड़ने वाला दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है, यानी काफिर हो जाता है। जबकि वहीं पर बहुत सारे उलमा की राय ये है कि वो दायरे इस्लाम से खारिज नहीं होता है, बल्कि उसके ईमान के अंदर कमी आती है, यानी दोनों तरह की राय मौजूद है। अब अगर हम पहली राय को लें, और यहाँ पर ये बात याद रखें कि दोनों तरफ की अपनी अपनी दलीलें हैं। जो लोग उसको दायरे इस्लाम से खारिज होने की बात करते हैं, ऐसा नहीं है कि उनकी दलीलें इतनी कमजोर हैं कि आप उसको इग्नोर कर सकें, आप उसको इग्नोर नहीं कर पाएंगे, इतनी कवी दलीलें हैं। इसी तरह से दूसरी जानिब जो दलीलें हैं वो भी बहुत कवी हैं। तो बहरहाल इस मसले में मैं तकफीर करने से तो मैं बचता हूं, लेकिन मेरी जाती राय ये है कि जब ये इतना खतरनाक मसला है तो इस मसले पर मुरतब होने वाले जितने मसाइल हैं उन तमाम मसाइल में हम एहतियात बरतें। अगर हम पहले कौल को राजिह मान लें कि वो इस आदमी दायरे इस्लाम से खारिज हो गया, तो दायरे इस्लाम से खारिज होने के बाद बाकी जो भी अमल वो करेगा, चाहे रोजे का अमल हो, कुरान की तिलावत का अमल हो, जिक्र अज़कार का अमल हो, किसी भी इबादत का अमल हो, वो काबिल कबूल नहीं होगा अगर हम उसको दायरे इस्लाम से खारिज मान लें। तो इसका मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि जो आदमी नमाज नहीं पढ़ता है, सिर्फ रोजा रखता है, उलमा की एक बड़ी जमात के नजदीक उसके रोजा रखने का कोई फायदा नहीं होगा। अगर वो कौल राजिह मान लिया जाए तो गोया कि कम अज कम इतना कहा जा सकता है कि उसका रोजा भी खतरे में है। अगर हम तरजीह यहां पर ना भी दें, थोड़ा एहतियात से काम लें, फिर भी इस बात का खतरा उसके पास मौजूद है कि उसके रोजे का कोई फायदा ना हो। अब क्या कोई मुसलमान इस बात को पसंद करेगा?
کہ میں اپنے روزے کو بھی اور دیگر جو ہمارے اعمال ہیں ان تمام اعمال کو خطرے میں ڈالوں. اس لیے سارے لوگ جو رمضان کے مہینے میں بھی اتنے بدقسمت ہیں کہ وہ نماز نہیں پڑھتے ہیں, وہ اس بات کو سمجھ لیں کہ علماء کی ایک بڑی جماعت کے نزدیک ان کا روزہ بھی قابل قبول نہیں ہے. جی بہت جی شکریہ جزاک اللہ شیخ. اور ایک چھوٹا سا سوال ہے شیخ. جی. شیخ اگر کسی کو ایک سپوز اسلام میں ایک فرض عمل ہے جو کرنا چاہیے, اگر کسی انسان کو وہ معلوم نہیں ہے کہ پتہ نہیں چلا کہ وہ کرنا چاہیے, تو اس کو کیا, اگر وہ نہیں کرتا ہے, کیا وہ کیا گناہ کے حقدار ہوگا؟ اس کی دو صورتیں ہیں. اس سوال کو دو پارٹ میں کر کے سمجھا جا سکتا ہے. دیکھیے شریعت میں ایک قاعدہ ہے العذر بالجہل. اس کا مطلب ہوتا ہے آسان لفظوں میں کہ اگر کوئی آدمی جاہل ہے, کسی کو کوئی حکم نہیں معلوم ہے اور اپنی جہالت کی بنیاد پر اس حکم پر وہ عمل نہیں کر رہا ہے, تو ایسی صورت میں وہ انسان گنہگار نہیں ہے, کیونکہ جاہل آدمی غیر مکلف ہوتا ہے. مکلف ہونے کے لیے علم کا ہونا یہ ضروری ہے. تو جاہل آدمی اگر کسی فرض عمل کو اپنی جہالت کی بنیاد پر چھوڑ رہا ہے, تو جب تک وہ جاہل رہے گا تب تک وہ گنہگار نہیں ہوگا. یہ اس کا پہلا پارٹ ہے. دوسرا جز یہ ہے اس سوال کا کہ جہالت کب عذر ہے, یعنی کوئی آدمی جاہل ہے تو اس کو کب معذور مانا جائے گا. جاہل کو اس وقت تک معذور مانا جائے گا جب تک اس کے پاس علم کو حاصل کرنے کے ٹولز موجود نہیں ہیں. کوئی آدمی جنگل میں پہاڑ میں رہتا ہے, اس کے آس پاس میں نہ علم ہے نہ علماء ہیں, اس کے پاس کوئی طریقہ نہیں ہے علم حاصل کرنے کا اور دین کو سیکھنے کا. ایسی صورت میں اگر وہ آدمی جہالت کی بنیاد پر کوئی عمل چھوڑتا ہے تو معذور ہے, گنہگار نہیں ہے. لیکن اگر کوئی آدمی ایسا ہے کہ اس کے آس پاس تمام علماء موجود ہیں, اس کے پاس آس پاس علم موجود ہے, وہ انتہائی آسانی کے ساتھ علماء سے مل کر کے علم حاصل کر سکتا ہے, پھر بھی وہ آدمی جاہل بنا رہنا یہ پسند کر رہا ہے, ایسا جاہل آدمی معذور نہیں ہے. تو لہٰذا ان دونوں نقطوں سنیے. اب جیسے آپ مثال کے طور پر اس زمانے میں, جس زمانے میں ہم لوگ جی رہے ہیں, ہندوستان کے ماحول میں اگر آپ دیکھیں, کوئی آدمی اگر آپ سے آ کر یہ کہے کہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ 5 وقت کی نمازیں فرض ہیں, میں جاہل تھا, تو کیا میں گنہگار ہوں کہ نہیں؟ ہم اس سے کہیں گے کہ بھائی چاروں طرف علماء پھیلے ہوئے ہیں, چاروں طرف علم منتشر ہے, آپ کیوں جاہل بنے ہوئے ہیں؟ دنیا داری آپ سیکھ سکتے ہیں, آپ دین کا بنیادی علم کیوں نہیں سیکھ رہے ہیں؟ آپ کے آس پاس موجود ہے. لہٰذا آپ کی جہالت یہ عذر نہیں ہے. جہالت اس آدمی کی عذر ہے جس کے پاس علم حاصل کرنے کا کوئی راستہ نہیں ہے. شیخ اس بنیاد پر بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ اسی لیے زیادہ علم مطلب بری بات ہے اور کم علم ہی ٹھیک ہے. مطلب زیادہ علم ہوگا تو آزمائشیں بھی زیادہ آئیں گے اور قیامت کے دن پوچھ تاچھ بھی زیادہ ہوگا کہ آپ لوگ وہ فرض عمل یا پھر عمل کرے کہ نہیں. اس جملے کا بھی 2 پارٹ ہے. ایک پارٹ یہ ہے کہ جو جاہل آدمی ہوتا ہے وہ بہت خوشگوار زندگی گزارتا ہے, لیکن کہاں پہ؟ دنیا میں جاہل آدمی مست ہوتا ہے, بالکل اس کو کوئی ٹینشن نہیں, کیونکہ جاہل ہے, اسے کچھ نہیں پتا ہے. اور جب آپ علم حاصل کر لیتے ہیں تو علم ایسی چیز ہے کہ بہت ساری ذمہ داریاں آپ کے دماغ میں آتی ہیں, آپ کے کندھے پر ذمہ داریاں آتی ہیں, اور جب چیزوں کو آپ ڈسکور کرتے ہیں تو آپ کے اندر ایک جستجو پیدا ہوتی ہے, ٹینشن آتا ہے بہت ساری چیزوں کا. تو اسی لیے عالم آدمی کے پاس ٹینشن ہوتا ہے, جاہل آدمی مست ہوتا ہے. لیکن یہ سمجھ لیں کہ جاہل آدمی دنیا میں مست ہوگا, آخرت میں مست نہیں ہوگا. اگر اس کے پاس اپنی جہالت کو دور کرنے کے طریقے موجود ہیں, پھر بھی وہ یہ سمجھتا ہے کہ علم حاصل کر کے میں ٹینشن میں آ جاؤں گا, تو وہ آدمی دنیا میں تو مست رہ سکتا ہے, لیکن آخرت میں پھر وہ آخرت میں ٹینشن میں آئے گا. جی بہت بہت شکریہ شیخ, جزاک اللہ خیرن شیخ. بارک اللہ فیکم. عبداللہ اپنا سوال کریں. عبداللہ جلدی سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ قنوت میں جو جمع کا صیغہ استعمال کرتے ہیں ویسا کر سکتے ہیں جیسا کہ دعائے معقول جیسا ثابت ہے ویسا ہی چاہیے؟ واضح. دیکھیے بعض سلف سے
दुआए कुनूत में जमा का सेगा भी साबित है, अल्लाहुम्मा हदिना, जमा का सेगा भी बात सलफ से साबित है। ये एक बात। दूसरी बात ये कि दुआ के आदाब में से एक अदब ये है कि अगर आप इज्तिमाई दुआ कर रहे हैं तो आपके पीछे जो लोग हैं आपको उनकी रियायत भी करनी है, क्योंकि वो दुआ आप सिर्फ अपने लिए नहीं कर रहे हैं, आप अपने लिए भी कर रहे हैं, आपके पीछे जो लोग हैं उनके लिए भी कर रहे हैं। तो दुआ के आदाब में से है कि आप अपने मामूमीन की भी रियायत करें, और ये रियायत इस बात का तकाजा करती है कि आप ऐसा सेगा इस्तेमाल करें जिसमें सारे लोग दाखिल हों, लिहाजा जमा का सेगा इस्तेमाल करना ये जायज है। देखिए, एक उसूल है कि अल मुतसर्रिफु लिगैरिही यतसर्रफु बिल अहद। इसका माना ये है कि अगर आप किसी की नियाबत कर रहे हैं, किसी की वकालत कर रहे हैं, तो उसकी मसलहतों की रियायत करना ये आपके लिए जरूरी है। जब आप इमामत कर रहे हैं तो आप सिर्फ तन्हा नमाज नहीं पढ़ रहे हैं, बल्कि आप लोगों की नियाबत भी कर रहे हैं। तो ऐसी सूरत में उन लोगों की रियायत करना, उनकी मसलहत की, ये आपके लिए जरूरी है। तो अगर आप ऐसा सेगा इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें वो लोग भी शामिल हैं, तो ये शरीयत के ऐन उसूलों के मुआफिक है, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। और जैसे मैंने पहले बताया कि ये बात सलफ से साबित भी है। जी, बहुत शुक्रिया शेख। जी अब्दुल्ला भाई। ठीक है, मैं इब्ने अब्दुर्रहमान को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। इब्ने अब्दुर्रहमान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, मेरा सवाल ये है कि अगर कोई आदमी, यानी अगर इमाम 3 रकत पढ़ा रहा है तो कोई आदमी आखिरी रकत में एक वितर की नियत करके शामिल हो सकता है कि नहीं हो सकता? भाई का सवाल यह है कि अगर कोई इमाम 3 रकात वित्र पढ़ा रहा है तो कोई आदमी क्या आखिर में अगर शामिल हो रहा है 1 रकात में, तो क्या 1 रकात की नियत से शामिल हो सकता है? नहीं, इसका जवाब यह है कि नहीं शामिल हो सकता, क्योंकि जब आप किसी इमाम की इमामत में नमाज पढ़ रहे हैं तो जब तक आपके पास कोई शरई उज़्र ना हो तब तक आपको उतनी ही रकात पढ़नी है जितनी रकात इमाम पढ़ रहा है। अगर और यहाँ पर आप जो 1 रकात उसको बना रहे हैं, आपके पास कोई उज़्र नहीं है, आप क्यों 1 रकात बना रहे हैं? उज़्र की कुछ सूरतें बन सकती हैं, जैसे कोई इमाम जो है इशा की नमाज पढ़ रहा है, अभी आपने मगरिब नहीं पढ़ा हुआ है, किसी शरई उज़्र की बुनियाद पर मगरिब नहीं पढ़ा हुआ है, आप उसके साथ इशा की नमाज में शामिल हो रहे हैं मगरिब की नियत से। अब आपके पास उज़्र है कि आप 4 रकात नहीं पढ़ सकते, आपको 3 ही पढ़ना है क्योंकि आप मगरिब पढ़ रहे हैं, अभी आपने मगरिब नहीं पढ़ा है, तो वहां पर आप 3 पढ़ सकते हैं, यानी इमाम से एक रकात कम। लेकिन यहां पर जो आप वित्र पढ़ रहे हैं उसके पीछे आपके पास कोई उज़्र नहीं है, लिहाजा जितनी रकात इमाम पढ़ रहा है उतनी रकात आपको भी पढ़ना है। बहुत शुक्रिया शेख। जी इब्ने अब्दुर्रहमान। जी जज़ाकल्लाह। शेख, मतलब एक और सवाल करना है। जी बोलिए। शेख, ये ऐसी कमीज पहनकर नमाज पढ़ सकते हैं जिसमें कोई तस्वीर वगैरह बनी हो? नहीं, बिल्कुल नहीं। ऐसी कमीज पहन करके आप नमाज ना पढ़ें जिसमें तस्वीर बनी हुई है। जी शेख, जज़ाकल्लाह। बारकल्लाहु फीकुम। ज़ीशान, अपना सवाल करें। जी ज़ीशान भाई, अस्सलाम वालेकुम। ज़ीशान भाई, आपको आवाज़ आ रही है? ठीक है। इसके बाद शेख माहीन, आप अपना सवाल करें। जी शेख, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वबरकातुहू। शेख, जब हाइजा औरत हाइज से पाक हो जाए और वो अभी गुस्ल ना करे और उसी हालत में सहरी कर ले, तो वो गुस्ल किस वक्त तक कर सकती है? यानी तुलुए आफ्ताब से पहले कर ले या फिर तुलुए आफ्ताब के बाद तक ताखिर कर सकती है? बहुत ही अहम सवाल है, ये कई औरतों के साथ पेश आ सकता है रमजान के महीने में। इसका जवाब ये है कि अगर कोई औरत हैज की हालत में थी लेकिन सहरी से थोड़ा सा पहले उसका हैज खत्म हो गया, सहरी से यानी तुलुए फजर से थोड़ा सा पहले उसका हैज खत्म हो गया, तो क्या वो औरत रोजा रखेगी कि नहीं? उस औरत, इसका जवाब यह है कि उस औरत पर रोजा रखना ये फर्ज है, गरचे अभी तक उसने गुस्ल नहीं किया है
गुस्ल करना ये जरूरी नहीं है रोजा रखने के लिए, बल्कि रोजा रखने के लिए उसका हैज से पाक हो जाना ये जरूरी है। तो चूंकि तुलुए फजर से पहले पहले उसको हैज से पाक हो चुकी है, लिहाजा रोजा रखना उसके ऊपर वाजिब है। अब सवाल ये है कि उसको गुस्ल करना कब तक उसके लिए जरूरी हो जाता है। फजर का टाइम खत्म होने से पहले पहले गुस्ल करके फजर की नमाज पढ़ लेना उसके लिए वाजिब है। अब जाहिर है फजर का टाइम कब खत्म होता है? तुलुए आफताब तक। गोया कि तुलुए आफताब से पहले पहले, इतना पहले उसको गुस्ल करना है कि वो इत्मीनान के साथ फजर की नमाज अदा कर सके तुलुए आफताब से पहले। जी सिस्टर। शेख अगर ताखिर हो जाए तो उसका रोजा सही होगा, उसका रोजा सही होगा, लेकिन उसने जो नमाज को मौखर किया है इस पर वो गुनहगार है। और ठीक है। हालत जनाबत में भी यही हुक्म है शेख? बिल्कुल यही हुक्म है, बल्कि हालत जनाबत के लिए बाकायदा तौर से एक हदीस आई हुई है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज में से किसी ने रिवायत किया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह करते थे रमजान में जनाबत की हालत में, यानी फजर का वक्त हो जाता था और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुनबी होते थे और आप रोजा रखते थे। अब उस हदीस का ये मतलब नहीं है कि जनाबत की हालत में तुलुए आफताब होता था, बल्कि जनाबत की हालत में तुलुए फजर होता था। अब तुलुए फजर के बाद नमाज पढ़नी है तो नमाज पढ़ने से पहले पहले गुस्ल कर लेना है। तो लेकिन आपका रोजा सही हो गया, जबकि रोजा आपने उस हालत में रखा है जब आपने गुस्ल नहीं किया हुआ है। तो गर्चे आपने गुस्ल नहीं किया है, आपका रोजा सही है, लेकिन फजर का टाइम निकलने से पहले पहले गुस्ल करके आपको नमाज पढ़ लेना है। बहुत शुक्रिया शेख। शेख बहुत शुक्रिया। अगर शाम तक जी। ये हालत ऐसी ताखिर करें तो वो उसका रोजा सही है, मैंने बताया रोजा उसका सही है, लेकिन ये इतनी सारी जो नमाजें उसने छोड़ा है उसका क्या होगा? बहुत सारे हाँ। उलमा के नजदीक तो औरत दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगी, क्योंकि उसने जानबूझ करके नमाज छोड़ा। शेख एक और सवाल है। जी बोलिए। जैसे जब नमाज पढ़ते हैं जमात के साथ, सफ के दरमियान में अगर कोई बैठकर नमाज पढ़ने वाला है तो वो बैठकर रहे तो इस तरह जमात दुरुस्त हो जाएगी, सब दुरुस्त मानी जाएगी? बिल्कुल दुरुस्त मानी जाएगी, कोई इश्काल नहीं। वो आदमी जो बैठा हुआ है सफ के दरमियान में, वो उन्हीं नमाजियों में से एक नमाजी है। जो लोग खड़े हुए हैं उन्हीं की तरह से वो भी एक नमाजी है, लेकिन चूंकि उसके पास उज्र है, वो खड़ा नहीं हो सकता, इसलिए वो बैठा हुआ है। तो वो सफ मुकम्मल मानी जाएगी, कोई इसमें हरज की बात नहीं है, कोई कबाहत की बात नहीं है, बिल्कुल वो बैठ करके नमाज पढ़ सकता है, इसमें जमात में कोई खलल नहीं होगी। और अगर कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़े तो शेख? यही सबके हुक्म दरमियान कुर्सी में। का, यही हुक्म कुर्सी का भी है, यही हुक्म जमीन पर बैठने का, दोनों का सेम हुक्म है। हाँ, इसी ठीक है। तरह अगर बच्चे भी खड़े रहते हैं और फिर चले जाते फिर जमात से, तो इस तरह जमात दुरुस्त रहेगी? हाँ, देखिए जमात दुरुस्त होने में तो कोई शुबहा ही नहीं है। दरमियान में अगर सुनिए, अगर दो नमाजियों के दरमियान में कोई जगह छूटी हुई है तब भी सारे लोगों की नमाज हो जाएगी, लेकिन सफ दो आदमियों के दरमियान जगह को छोड़ना ये मकरूह है। अगर जानबूझ करके बगैर किसी उज्र के दो आदमियों के दरमियान कोई जगह छोड़ता है, कुछ लोग जगह छोड़ते हैं, तो ये मकरूह है, नमाज सही होगी, लेकिन उन्होंने एक मकरूह अमल किया। अब अगर कोई बच्चा दरमियान में खड़ा है तो वो छोड़ के दरमियान में चला जा रहा है, तो नमाजियों को चाहिए कि थोड़ी सी हरकत करके वो जो जगह खाली हुई है उस जगह को पुर कर लें, या जैसे पीछे के सफ में कोई आदमी है वो एक कदम आगे बढ़ करके वो जगह पुर कर ले। और लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि बच्चों को जब आप मस्जिद में ले जाएं तो उनको ये तरबियत दें, उनको तालीम दें, उनको सिखा करके ले जाएं कि बेटा दरमियान में आपको निकलना नहीं है जब तक नमाज कंप्लीट ना हो जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर, बारकल्लाह। नमाज जनाजा से काफी सवालात हो गए आपके, माजरत, इंशाल्लाह अगली स्ट्रीम में आइए, ठीक है जी। जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह। इमरान मेमन जल्दी से अपना सवाल करें। जी इमरान भाई आप म्यूट हो गए, जल्दी से अनम्यूट करें। जी वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام وبرکاتہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال ہے کہ میں اپنی بیوی کے گولڈ کی زکوٰۃ نکالتا ہوں جو 113 گرام جو آج ہی میں نے تولوائی ہے سونار کے پاس سے، جس میں جی. کبھی مجھے زکوٰۃ نکالنے میں پریشانی ہوتی ہے، تو کیا زکوٰۃ نہ نکالنی پڑے تو گولڈ کو بیچ کے نصاب سے کم کر سکتے ہیں؟ اس میں کوئی گناہ ہوگا؟ اور اگر بیچ سکتے ہیں دیکھ تو پھر کیش رقم ہاتھ میں آ جائے گی جو بیوی کی رہے گی، تو پھر کیا ہوگا؟ صرف کیش رقم کی زکوٰۃ نکلے گی یا پھر جو گولڈ نصاب سے کم کیا ہے اسے بھی ملانا پڑے گا؟ دیکھیے اس سوال کے اندر دو مسئلے ہیں. ایک مسئلہ یہ ہے کہ کسی کے پاس زیورات ہیں، سونا ہے، اور زکوٰۃ کا ٹائم ہونے ہی والا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ وہ سونے کو نصاب سے کم کر دے کسی طریقے سے تاکہ اسے زکوٰۃ نہ دینی پڑے، تو کیا اس کا ایسا کرنا جائز ہے کہ نہیں؟ ایک سوال یہ ہے. اس سوال کا جواب یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی ایسا حیلہ اختیار کر رہا ہے جس کی بنیاد پر کسی واجب عمل کو ساقط کر رہا ہے یا کسی حرام عمل کو جائز کر رہا ہے، تو اس حیلے کا کوئی اعتبار نہیں ہے، بلکہ اس کے ساتھ المعاملہ بنقید قصدہ، مطلب جو وہ قصد کر رہا ہے اس کے الٹا معاملہ کیا جائے گا. جیسے کسی کے پاس سونا ہے، زکوٰۃ کا ٹائم ہونے والا ہے، اور اس سونے کو نصاب سے نیچے لانے کے لیے وہ کہہ رہا ہے کہ میں اس میں سے تھوڑا سا اپنی بیٹی کو ہدیہ کر دیتا ہوں تاکہ میرا سونا نصاب سے کم ہو جائے اور مجھے زکوٰۃ نہ نکالنا پڑے. ایسی صورت میں اسے زکوٰۃ نکالنا ہی ہوگا، کیونکہ وہ ہدیہ اس لیے کر رہا ہے تاکہ زکوٰۃ سے بچ جائے، تو زکوٰۃ سے وہ نہیں بچے گا. اب اگر کوئی آدمی سونا اس لیے ادھر ادھر کر دے رہا ہے تاکہ اسے زکوٰۃ نہ دینی پڑے، تو اس کے قصد کا، اس کے ارادے کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا، اس کو زکوٰۃ دینی ہی ہوگی، کیونکہ یہ حیلہ محرمہ ہے، حیلہ غیر شرعیہ اس کو کہتے ہیں. یہ ایک سوال کا جواب، ایک مسئلے کا جواب. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ کسی کے پاس سونا ہے اور اس کا ٹائم ہو رہا ہے، ہونے ہی والا ہے زکوٰۃ نکالنے کا، اس نے اس میں سے کچھ سونا بیچ دیا. کچھ سونا بیچے گا تو ظاہر ہے وہ پیسہ ہو جائے گا. اب کیا اس میں وہ زکوٰۃ نکالے گا کہ نہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ آپ کے پاس جو پیسہ ہے اس پیسے کو سونے کے ساتھ ملا کر کے زکوٰۃ نکالنا ہے، کیونکہ پیسہ بھی سونے کے ہی حکم میں ہے. ایسا نہیں ہے کہ پیسہ ہے تو اس کی زکوٰۃ نہیں نکالنی ہے. پیسہ یہ بھی نقد ہے، سونا بھی نقد ہے، دونوں ایک ہی حکم میں ہے. لہذا اس پیسے کو سونے کے ساتھ ملا کر کے اس کو زکوٰۃ نکالنی ہی ہوگی. جی شیخ، جیسے کہ 80 گرام کی جو ہے تو 80 گرام سونا ہو گیا، اور پھر 80 گرام سونا اور پھر کیش رقم ملا لے، تو کیش رقم اس میں کتنی ملے گی؟ کس حساب سے کیش رقم ملے گی تو پھر نصاب تک پہنچے گا؟ سنیے، آپ کو صرف ایک چیز دیکھنا ہے، صرف ایک چیز. آپ نے جو سونا بیچ دیا ہے، آپ کے پاس سونا بچا ہے 80 گرام، جبکہ 85 گرام ہونا چاہیے نصاب کے لیے. آپ کے پاس 80 گرام سونا ہے، اور ظاہر ہے کچھ لاکھ روپے ہوں گے یا کچھ ہزار روپے ہوں گے. اب آپ جا کر کے سونار سے یہ پتا کیجئے کہ جو روپیہ ہے اس سے میں سونا خریدوں تو مجھے کتنا سونا ملے گا. سونار نے کہا کہ اس سے 7 گرام ملے گا، مثال فار ایگزامپل سونار نے کہا اس سے 7 گرام سونا ملے گا. اب گویا کہ آپ کا نصاب کمپلیٹ ہے، کیونکہ 80 گرام سونا تو آپ کے پاس ہے ہی، پلس آپ کے پاس 7 گرام کی قیمت اور بھی موجود ہے، تو 87 گرام ہو گیا. اب آپ پر زکوٰۃ واجب ہے. آپ کل کا، ٹوٹل کا سونا اور پیسہ ٹوٹل کا 2.5% آپ نکالیں گے. جی میں 2-3 دن سے الجھنوں میں تھا. ماشاءاللہ بہت اچھی طریقے سے آپ نے سمجھا دیا. اللہ آپ کو اس کا بہتر بدلہ دے، آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ بھائی. محمد صبی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. ایک میرا 3 سوال ہے بھائی، 2 کر لیجئے، کل پوچھ لینا باقی کا ایک. جی فرمائیں. پہلا سوال ہے شیخ کہ کیا دینی علم میں بنیادی علم کے علاوہ جو علم ہے فرض کفایہ ہے؟ دینی علوم کو سیکھنے کے حکم کے اعتبار سے
اس کی 3 कैटेगरी की जा सकती है। सीखने का हुक्म क्या है, दीनी इल्म हासिल करने का हुक्म क्या है, इस एतबार से दीनी उलूम की 3 किस्में हैं। एक है फर्ज ऐन, दूसरा है फर्ज किफाया, तीसरा है मुस्तहब। फर्ज ऐन क्या है? दीन का इतना बुनियादी इल्म जिसकी जरूरत आपको पड़ रही है, जिस पर अमल आपको करना ही है, उसको सीखना ये फर्ज ऐन है। बाकी उसके ऊपर जो है जैसे आम तौर से जो उलमा होते हैं, कोई आलिम दीन है, वो इस फर्ज ऐन के ऊपर जो इल्म हासिल कर रहा है वो फर्ज किफाया है। जैसे मिसाल के तौर पर आपके सामने मैं हूं, मैं ये इल्म इसलिए हासिल करने की कोशिश कर रहा हूं ताकि मैं अवाम के सवालों का जवाब दे सकूं, उनको जो दीनी मसाइल पेश आते हैं उनका हल बता सकूं। जाहिर है मुख्तलिफ तरह के मसाइल लोगों को पेश आते हैं, पेचीदा मसाइल भी होते हैं, आसान मसाइल भी होते हैं। मुझे फ़िक़्ह भी लोगों को बताना पड़ सकता है, उसूल फ़िक़्ह भी बताना पड़ सकता है, और कई सारे उलूम मुझे बताने पड़ सकते हैं। तो ये इल्म हासिल करना मेरे लिए फर्ज किफाया है। अगर मैं हासिल कर ले रहा हूं तो बाकी मेरे आसपास के जो लोग हैं उनसे ये फर्जियत साकित हो जाएगी। ये फर्ज किफाया है, यानी बहैसियत उम्मत को जिन उलूम की जरूरत है, जिसके बगैर उम्मत आगे नहीं बढ़ सकती, अपने दीन पर अमल नहीं कर सकती, उसका इल्म हासिल करना ये फर्ज किफाया है। और इस फर्ज किफाया के ऊपर की जो चीजें हैं, यानी दकायक, इल्म के जो दकायक हैं, उसकी बारीकियां हैं, या आप कह सकते हैं कि बारीक बारीक और दकीक मसाइल पर रिसर्च करना, ये मुस्तहब के दर्जे में है। शुक्रिया शेख। जी मोहम्मद सफी भाई। दूसरा जी। सवाल है शेख कि दुनियावी इल्म को क्या फर्ज है या क्या कह सकते हैं शेख? दुनियावी एक कायदा है कि मा ला यतिम्मुल वाजिबु इल्ला बिही फहुवा वाजिब। इस कायदे का माना यह है कि अगर आपके ऊपर कोई चीज वाजिब है तो उस वाजिब काम को करने का कोई तरीका, कोई रास्ता, कोई वसीला है, तो उस वसीले का हुक्म भी ये होगा कि वो वाजिब हो जाएगा। जैसे मिसाल से आप समझें कि आपके ऊपर वजू बनाना ये वाजिब है नमाज पढ़ने के लिए। अब वजू बनाने के लिए आपको पानी चाहिए, गोया कि पानी का हासिल करना आपके ऊपर वाजिब है। तो एक कायदा तो ये समझिए। दूसरा एक कायदा है कि अलवसाइलु लहा अहकामुल मकासिद, कि वसाइल का हुक्म वही होता है जो मकासिद का हुक्म होता है। यानी अगर कोई मकसद वाजिब है तो उस मकसद तक पहुंचने का जो वसीला है वो भी वाजिब होगा। अब इन दोनों कवायद की रोशनी में आप ये समझ सकते हैं कि दुनियावी उलूम कई दफा ये वाजिब हो सकते हैं, कई दफा ये मुबाह हो सकते हैं, और वाजिब में भी कई दफा वाजिब आईनी हो सकते हैं और वाजिब किफाई भी हो सकते हैं। अब अगर कोई दुनियावी इल्म ऐसा है कि जिसकी उम्मत को जरूरत है, जिसके बगैर उम्मत सरवाइव नहीं कर सकती, जैसे मिसाल से हम समझते हैं तो बात ज्यादा वाज़े होगी। जैसे उम्मत मुस्लिमा को कुछ ऐसे डॉक्टरों की जरूरत है जो उनका इलाज कर सकें, उनको जो परेशानियां, तिब्बी परेशानियां होती हैं, उनका वो हल तलाश कर सके, कुछ ऐसे डॉक्टरों की जरूरत है। अब गोया कि उम्मत को ऐसे डॉक्टरों की जरूरत है जो उम्मत के उमूमी तिब्बी मसाइल को हल कर सकें। अब इस इल्म का हासिल करना ये फर्ज किफाया होगा। लेकिन कुछ उलूम ऐसे हैं जिनके बगैर भी उम्मत सरवाइव कर सकती है, उनका हुक्म मुबाह का होगा, ये वाजिब का नहीं होगा। तो खुलासा ये है कि जो दुनियावी उलूम हैं उनका हासिल करना असलन मुबाह और जायज है, लेकिन कई दफा वो फर्ज किफाया बन सकते हैं, और फर्ज किफाया उसी वक्त बनेंगे जब उस इल्म को जानना बहैसियत उम्मत के लिए जरूरी हो जाए तब। बहुत शुक्रिया शेख, जज़ाकल्लाहु खैर। उम्मीद है भाई को जवाब मिल गया होगा। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट फैसल शेख, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। इकामत देने के बाद जो फर्ज नमाज है वही पढ़ी जाती है, और अगर हम सुन्नत वगैरह पढ़ रहे हो तो उसको नमाज को तोड़ देना है। अगर हम तशहुद में हो तो तशहुद को कंप्लीट कर ले या नमाज तोड़ दे आखिरी तशहुद में। भाई का सवाल यह है कि अगर फर्ज नमाज के लिए इकामत हुई
اور ہم تشہد میں ہیں تو کیا ہم تشہد کو چھوڑ کر کے فرض جماعت میں شامل ہو جائیں یا کیا کریں؟ دراصل بھائی کا سوال میرے خیال سے اس حدیث کی بنیاد پر ہے جس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ الا المکتوبہ، کہ جب نماز کی کھڑی ہو جائے، نماز کے لیے اقامت کر دی جائے، تو اس فرض نماز کے علاوہ کوئی دوسری نماز پڑھنا یہ جائز نہیں ہے۔ اب جب فرض نماز کے لیے جماعت کھڑی کر دی گئی، کوئی آدمی سنت نماز پڑھ رہا ہے تو کیا کرے گا؟ اس میں کچھ علماء کا تو یہ کہنا ہے کہ وہ جہاں پر بھی ہے فوراً اپنی نماز کو توڑ کر کے وہ جماعت میں شامل ہو جائے گا، یہ کچھ علماء کا کہنا ہے۔ کچھ علماء کا کہنا یہ ہے کہ اگر اس نے ایک رکعت کمپلیٹ کر لیا ہے اور دوسری رکعت میں وہ پہنچ چکا ہے تب جماعت کھڑی ہوئی، تو پھر وہ نماز کو نہیں چھوڑے گا بلکہ اپنی نماز کمپلیٹ کر کے تب جماعت میں جائے گا۔ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ وغیرہ کی یہی رائے ہے، یہی جو دوسری رائے میں نے بتایا کہ اگر آپ ایک رکعت پڑھ چکے ہیں، اب آپ کی صرف ایک رکعت بچی ہوئی ہے، تو آپ اس رکعت کو کمپلیٹ کر کے تب جماعت میں شامل ہوں گے، اور اگر ایک رکعت سے کم آپ نے پڑھا ہوا ہے تو وہیں پر آپ چھوڑ کر کے جماعت میں شامل ہو جائیں گے۔ اور یہی قول مجھے زیادہ راجح معلوم ہوتا ہے، اسی پر عمل کرنا چاہیے۔ اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ من ادرک رکعۃ من الصلاۃ فقد ادرک الصلاۃ، اگر کسی نے نماز میں ایک رکعت پا لیا تو اس نے نماز پا لیا۔ اب یہ آدمی جو سنت نماز پڑھ رہا ہے یہ ایک رکعت مکمل کر چکا ہے، دوسری رکعت میں جا چکا ہے۔ جب یہ دوسری رکعت میں جا چکا ہے تو گویا کہ اس کی نماز مکمل ہے، اب تھوڑا سا بچا ہوا ہے، لہٰذا اس کو اپنی وہ رکعت، آخری والی رکعت، تیزی کے ساتھ، جلدی کے ساتھ کمپلیٹ کر کے پھر جماعت میں شامل ہونا چاہیے۔ لیکن اگر ابھی وہ پہلی رکعت میں ہے تو اس کو نماز چھوڑ کر کے جماعت میں شامل ہو جانا چاہیے۔ جی بہت شکریہ شیخ، جزاک اللہ شیخ۔ جزاک اللہ خیر بھائی، بارک اللہ فیکم فیصل میں۔ اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں۔ ذیشان، آپ کو دوبارہ موقع دے رہا ہوں بھائی، آپ کو آواز آ رہی ہے تو انمیوٹ کریں، جلدی سے سوال کریں۔ جی ذیشان بھائی، معذرت بھائی ابھی تک آپ کا ڈیوائس ٹھیک نہیں ہوا ہے۔ اور شاہ رخ شیخ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا سوال یہ تھا کہ شیخ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ جس کے ایمان مطلب ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا تو وہ شخص جنت میں داخل ہوگا، اور شیخ ایک آیت اللہ یہ بھی فرماتے کہ مطلب جنتی کے جو لوگ ہوگے وہ جو چاہے گے انہیں وہ بھی ملے گا۔ تو شیخ میرا یہ اس میں یہ سوال تھا کہ شیخ اگر کوئی کلمہ گو ہے جو مسلمان ہے، وہ ایسے اپنی زندگی کو گزارتا ہے کہ جیسے اسے نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، اسے کچھ دین کی فکر نہیں ہے مگر کلمہ گو تو ہے، اور شیخ جیسے کچھ الگ دوسرے ٹائپ کے لوگ ہیں کہ وہ دینداری، پرہیزگاری، تقوی سے حساب سے زندگی گزارتے ہیں، اور جیسے علماء کرام آپ جیسے لوگ، تو شیخ ان دونوں میں اگر دونوں شخص اللہ کی رحمت سے جب جنت میں جاتے ہیں تو شیخ اس کو بھی وہ جو چاہے گا وہ بھی ملے گا اور ان کو بھی وہی ملے۔ تو شیخ یہاں پر مطلب فائدہ کس کا کیا ہوا، انصاف کیسے ہوگا شیخ، یہ رہنمائی فرمائے، جزاکم اللہ خیرن۔ دیکھیے اس کا جواب انتہائی آسان ہے، وہ یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ جنت میں مراتب ہیں، جتنے جنتی ہوں گے سب ایک درجے کے نہیں ہیں، جنت میں مراتب ہیں، کیٹیگریز ہیں۔ ظاہر ہے جس آدمی کے اعمال جتنے اچھے ہوں گے اس کو جنت میں اتنی اچھی کیٹیگری ملے گی۔ اب کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو نیچے، اس سے نیچے کی کیٹیگری میں ہوں گے، تو ایک بات تو یہ، اس سے دونوں میں فرق ہو گیا۔ اللہ رب العالمین انصاف کرنے والا ہے، عدل کرنے والا ہے، ایسا نہیں جیسے صحابہ کرام ہیں، صحابہ کرام کا دین اور ان کا ایمان جتنا اعلیٰ مرتبے کا ہے، کیا ہمارا دین اور ایمان اتنا اعلیٰ مرتبے کا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں، فرق ہے۔ تو یہ فرق جنت میں بھی رہے گا، دونوں کو جو کیٹیگری جنت میں ملے گی وہ الگ الگ ہوگی، یہ ایک بات۔ دوسری بات کہ اللہ رب العالمین نے کہا کہ
जन्नत में जन्नती जो भी चाहेगा उसको मिलेगा, कोई शक नहीं है कि जन्नती जिस चीज की भी ख्वाहिश करेगा वो मिलेगा। लेकिन आप ये क्यों नहीं समझते कि जन्नत में जो कम दर्जे वाला जन्नती होगा वो ऐसी ख्वाहिश कैसे करेगा जो आला दर्जे के जन्नती जिस चीज के अंदर हैं। जाहिर है वो ख्वाहिश करना भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की मर्जी पर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब उसको कम दर्जे वाले, कम मर्तबे वाले जन्नत में रखा हुआ है तो वो ऐसी ख्वाहिश करेगा ही नहीं, यानी वो ऐसी ख्वाहिश कर ही नहीं पाएगा। भाई आप इसी दुनिया में देख लें, क्या तमाम लोगों की ख्वाहिशात अलग अलग नहीं है? एक आदमी होता है, उसकी ख्वाहिशात कुछ होती हैं, दूसरे आदमी की ख्वाहिशात कुछ होती हैं। तो जो कम रुतबे वाला, कम दर्जे वाले जन्नत में होगा उसके मुताबिक, उसकी ख्वाहिशात के मुताबिक उसको मिलेगा, लेकिन उसकी वो ख्वाहिशात होंगी ही नहीं। हम इसको देखिए, हम हुक्म नहीं लगा रहे हैं कि उसकी ख्वाहिशात क्या होंगी, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको ऐसे मर्तबे में, ऐसे जन्नत के ऐसे दर्जे में रखेगा कि उसकी वो ख्वाहिशात होंगी ही नहीं जो ऊपर दर्जे वाले की हैं। जी शेख, बहुत शुक्रिया। जी शेख, बात वाज़ेह है या नहीं? हाँ वाज़ेह है शेख, बिल्कुल वाज़ेह है। शेख मेरा सवाल यही था कि मतलब जन्नत के सुनिए, जन्नत के जो अहवाल हैं, जन्नत के अहवाल का अंदाजा आप इस दुनियावी दिमाग से ना लगाएं। जैसे कोई आदमी सोचे मिसाल के तौर पर कि इस दुनिया में ख्वाहिश करे कि दुनिया के अंदर सबसे जो अच्छी और सबसे महंगी कार है मैं वो ख्वाहिश करूंगा। भाई तुम्हें क्या पता जब जन्नत में जाओगे तो तुम्हारा दिमाग क्या होगा, वहां पर क्या ख्वाहिश करोगे? हाँ, ये दुनिया का जो तुम्हारा छोटा सा दिमाग है, वो जो लिमिटेड दिमाग है, वो लिमिटेड ही तो सोच सकते हैं आप। जन्नत में जाने के बाद क्या होगा आपको नहीं मालूम। जन्नत में जो चीजें मिलने वाली हैं वो किसी इंसानी दिमाग में आ ही नहीं सकती। जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, लम यख्तुर अला बाल अहद, किसी के दिल और दिमाग में वो चीज दुनिया के अंदर नहीं आ सकती, क्योंकि दुनिया के अंदर हमें जो दिल और दिमाग और जो समझ दिया गया है वो लिमिटेड है, और जन्नत की नेमतें अनलिमिटेड हैं। वो हमारे दिमाग, इसलिए दुनियावी दिमाग से उसको समझने की और जानने की कोशिश मत कीजिए, ये कोशिश फिजूल है। शेख अरशद, जी जन्नत की नेमतों के ताल्लुक से। जी शाहरुख शेख, और एक छोटा सवाल पूछ सकता हूँ? छोटा जी पूछ लीजिए जल्दी से। शेख मेरा और एक छोटा सवाल ये था कि शेख आज जैसे थोड़ा आम होते जा रहा है कि हमारी मुस्लिम बहनें थोड़ा ऐसा गैर महरमों से निकाह कर लेते बगैर माँ बाप की इजाजत से, या भाग जाते, या इतना गहरा हो जाता है कि मामला की ईमान ही छोड़ देते, वो गैर मुस्लिमों के साथ निकाह कर लेते, मुर्तद हो जाते। तो शेख ये आज इतना थोड़ा बहुत आम हो चुका है, तो इसके जिम्मेदार कौन कौन है और इसका मतलब सोल्यूशन क्या है शेख, और रहनुमाई फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। ये मेरे भाई देखिए, ये कोई सिर्फ सवाल नहीं है, ये बहुत बड़ा कजिया है। ये जो दुनिया के अंदर बड़े बड़े कजाया है ना, जैसे फिलिस्तीन का कजिया, फला कजिया, ये उन्हीं कजाया की तरह से एक बड़ा कजिया है। और इस पर गुफ्तगू करने के लिए पूरी टीम होनी चाहिए, जहां पर लोग अपने अपने आरा और इसके असबाब पेश करें दिरासा और रिसर्च की रोशनी में। जो मैं समझता हूं जहां तक इसका एक सबब नहीं है, 20 असबाब हैं इसके, 20 असबाब हैं। इसका जो बुनियादी सबब है वो है दीनी इल्म का ना होना, दीनी गैरत और हमियत का ना होना, दीनी तरबियत का ना होना। वरना कोई लड़की या कोई लड़का कितना भी बद किरदार हो जाए, अगर उसके अंदर दीन की हमियत और गैरत है, उसकी तरबियत दीन पर हुई है, तो बड़े से बड़ा गुनाह वो कर लेगा, लेकिन अपने दीन को छोड़ना गवारा नहीं करेगा। कि शादी करने के लिए वो अपना दीन और धर्म छोड़ दे, इसका मतलब ये हुआ कि उसकी जो तरबियत हुई है मुकम्मल बेदीनी वाले माहौल में हुई है, दीन की उसके नजदीक अदना सा भी अहमियत नहीं है। जैसे मतलब दीन की अहमियत इतनी ही है उसके नजदीक, जैसे कोई कपड़ा पहने हुए है, कपड़ा थोड़े दिनों तक पहना, उससे दिल भर गया, उसको फेंक के दूसरा कपड़ा पहन लिया, इतनी सिर्फ अहमियत उसके नजदीक दीन की बची हुई है। ऐसा ही इंसान अपने दीन को छोड़ करके शादी के लिए दूसरा दीन इख्तियार कर सकता है। तो इसमें जो मेजर इसका रीजन है मेरे नजदीक,
وہ دینی تعلیم، دینی تربیت، دینی غیرت اور حمیت کا نہ ہونا، اور اس کے بڑے ذمہ دار، سب سے پہلے ذمہ دار تو اس کے والدین ہیں، دوسرا ذمہ دار وہ پورا سماج اور معاشرہ ہے جس نے بے دینی کا ماحول پیدا کیا ہوا ہے۔ جی بہت شکریہ یہ میں نے جی صرف ایک سبب بتایا ہے، اس کے ریسرچ کی روشنی میں اس کے 20 اسباب ہو سکتے ہیں، جس میں سے اس کو میں سب سے اہم سبب سمجھتا ہوں۔ شیخ اگر کوئی ایسا کر لیا ہوگا تو اسے مسلم مانا جائے گا اس لڑکی کو؟ ایسا بھائی آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں مرتد ہو گئی، دین چھوڑ دیا، تو مسلم کیسے مانیں گے آپ بتائیے؟ نہیں شیخ، غیر مسلم سے اگر صرف شادی کی ہے، وہ کہتے ہیں مسلم ہے مگر شادی کر لیے تو مانا جائے؟ ڈائریکٹ وہ دھرم اپنا لیتے تو شیخ مرتد ہی ہو جائے گی۔ دیکھیے اگر کوئی انسان یہ سمجھتا ہے کہ غیر مسلم سے شادی کرنا جائز ہے، یہ قرآن اور حدیث میں جو کہا گیا ہے کہ ناجائز ہے، میں اس کو نہیں مانتا۔ اگر کوئی اس جذبے کے ساتھ کر رہا ہے تب تو مرتد ہے، لیکن اگر کوئی یہ مانتا ہے کہ قرآن اور حدیث میں جو منع کیا گیا ہے غیر مسلم سے شادی کرنے کو، وہ اپنی جگہ پر صحیح ہے، لیکن یہ جو میں کام کر رہا ہوں، یہ گناہ کا کام کر رہا ہوں، غلط کام کر رہا ہوں، اگر یہ یقین اور ایمان ہے اس کا، تب وہ کافر نہیں ہوگا۔ لیکن اگر وہ ان احکامات کا انکار کر رہا ہے کہ نہیں میں نہیں مانتا کہ جائز نہیں ہے، تو پھر وہ مرتد ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے شیخ، بہت بہت شکریہ شیخ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت شکریہ شاہ رخ بھائی۔ اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، شعیب، آپ اپنا سوال کریں جلدی سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کی خیر السلام عافیت سے ورحمۃ ہوں۔ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام الحمد ورحمۃ للہ۔ اللہ وبرکاتہ۔ جی شیخ، سوال تراویح کے تعلق سے تھا کہ اگر ایک شخص مسجد پہنچے اور اس کی عشاء کی جماعت چھوٹ گئی ہو اور جی تراویح کی نماز شروع ہو گئی، تو وہ مل کر کے 2 رکعت تو کمپلیٹ کر لے گا اپنا عشاء کا، اور پھر تراویح کی جو 2 رکعت کمپلیٹ ہو جائے گی اس کے بعد وہ کھڑا ہو کر کے اپنا 2 رکعت اور مکمل کر لے گا، 4 رکعت عشاء کا۔ تو شیخ اب وہ جو تراویح پڑھے گا تو 6 رکعت بچی، تو وہ 6 ہی پڑھے گا یا اس کا 2 رکعت وہ بھی تراویح میں انکلوڈ ہو گیا ہے؟ نہیں، وہ جب 6 رکعت تراویح اس کی کمپلیٹ ہو جائے گی، ظاہر ہے جب امام کی 8 کمپلیٹ ہوگی تو اس کی 6 کمپلیٹ ہوگی، اس کے بعد وہ 2 رکعت اور پڑھے گا۔ ہاں جی شیخ، جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ بارک اللہ فیک۔ بہت شکریہ شعیب بھائی۔ ابن مبین۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا سوال ہے کہ اس سے پہلے آپ نے بارہا کہا کہ اگر بزنس پر کوئی پراپرٹی ہے اس میں زکوٰۃ ہے، اور جو گھر بنانے کے لیے اس میں زکوٰۃ نہیں، لیکن جو پراپرٹی گھر بنانے کے لیے ہے اور ہم اس کو بیچتے ہیں اور دوسری یہاں بناتے ہیں گھر، تو کیا اس میں زکوٰۃ ہوگی؟ کیونکہ اس پراپرٹی کو میں نے 10 لاکھ میں خریدا تھا، ابھی وہ 15 لاکھ میں بک رہی ہے، تو کیا اس میں زکوٰۃ ہوگی؟ دیکھیے بھائی، آپ نے کوئی زمین خریدا گھر بنانے کے لیے، آپ نے کچھ دنوں تک اس زمین کو رکھا، لیکن بعد میں ارادہ بدل گیا کہ میں یہاں پہ گھر نہیں بنانا چاہتا ہوں، کہیں اور گھر بنانا ہے، یہاں سے بیچ کر کے میں دوسری جگہ پر گھر بنانا چاہتا ہوں۔ آپ نے اس پراپرٹی کو بیچا، اب بیچنے کے بعد آپ کے پاس پیسہ آ گیا، اب جس دن آپ نے بیچا، مان لیجئے 15 لاکھ کا بیچا آپ نے، اب وہ 15 لاکھ آج کی تاریخ میں آپ کے پاس آ گیا، اور وہ 15 لاکھ نصاب کو پہنچا ہوا ہے، ظاہر ہے 15 لاکھ یہ نصاب مکمل ہے۔ اگر وہ رقم آپ کے پاس اگلے 1 سال تک رہتی ہے رقم کی شکل میں، تو پھر اس میں زکوٰۃ نکالنا واجب ہے، کیونکہ اب وہ زمین نہیں ہے، اب وہ پیسہ ہے، زمین تو گئی، اب وہ پیسہ آ گیا آپ کے پاس۔ اگر اگلے 1 سال تک وہ پیسہ آپ کے پاس رکا رہے نصاب کی شکل میں، تو پھر اس میں آپ زکوٰۃ نکالیں گے، لیکن اس کے فوراً بعد یا سال کمپلیٹ ہونے سے پہلے آپ نے کہیں پر اور دوسری زمین خرید لیا گھر بنانے کے لیے، تو پھر اس میں زکوٰۃ نہیں ہے۔ جی شکریہ شیخ، جزاک ٹھیک اللہ ہے، خیر۔ بہت شکریہ، شیخ ایک بارک اللہ سوال فیک۔ اور تھا، کر سکتا ہوں؟ مبین میں تھوڑا سا وقت کم ہے، اگلی اسٹریم جی میں جی لے لیں انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ دانش انصاری، جلدی سے ایک سوال کر لیں بھائی، دانش بھائی۔ دانش انصاری۔ ٹھیک ہے، شاید بھائی اویلیبل نہیں ہے۔ میں انس، جلدی سے اپنا سوال کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی سوال یہ ہے کہ شیخ اصل میں نا تقریباً 6-7 مہینے ہو چکے ہیں، میرے ساتھ یہ کنڈیشن ہے کہ چھوٹی باتوں پہ نا مجھے وسوسہ آتے ہیں۔
شیم ہوتا یہ ہے کہ میں کوئی بات ایسی کرتا ہوں نا، مجھے اس میں ٹینشن یہ ہوتی ہے کہ میں منہ سے کوئی ایسی بات نہ ہوئی اور اللہ کے جو کفریہ ہو تو شیخ صاحب میں نا ہر چھوٹی بات میں وہ وسوسہ آتا ہے، اور اس کی وجہ سے مجھے روزے میں بھی شک ہونے لگتا ہے، نمازوں میں شک ہونے لگتا ہے، میں بار بار کلمہ پڑھتا ہوں، تو شیخ مجھے بتاتے ہیں میں اس کنڈیشن سے کیسے نکلوں، بہت پریشان ہوں اس کنڈیشن جی سے۔ ٹھیک ہے، دیکھیے اگر ہم جو سولوشن بتا رہے ہیں اس پر آپ عمل کریں گے تو یہ ختم ہو سکتا ہے، اور ظاہر ہے اس کا علاج آپ خود ہی کر سکتے ہیں، ہم نہیں کر پائیں گے۔ اس کا علاج یہ ہے کہ آپ اپنے دماغ میں بات بٹھا لیجئے کہ یہ وسوسہ شیطان کی جانب سے ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے جو آپ سوچ رہے ہیں۔ آپ زیادہ سے زیادہ جب بھی وسوسہ آنا شروع ہو، آپ بیٹھ کر کے فوراً استعاذہ پڑھنا شروع کیجئے، اور پڑھتے رہیے جتنی دیر تک آپ پڑھ سکتے ہیں، اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اور دوسرے ذکر و اذکار بھی کرنے لگیے۔ یہ شیطان جو آپ کو وسوسہ ڈالتا ہے نا، جب اس کو لگے گا کہ بھائی میں تو جتنا وسوسے میں ڈال رہا ہوں اتنی زیادہ نیکیاں کر رہا ہے یہ، تو اب اس کو وسوسہ نہ ڈالو تاکہ نیکیاں نہ کما پائے، آٹومیٹک وہ بھاگ جائے گا۔ اور یہ جو چیزیں وسوسے آپ کے دماغ میں آتے ہیں نا، آپ اس کو بالکل یہ مان کے چلیے کہ وہ کچھ بھی نہیں ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، وسوسہ ہے۔ جب آپ کو یہ پتا چل جائے گا کہ یہ وسوسہ ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، تو پھر آٹومیٹک ادھر آپ کا دماغ نہیں جائے گا۔ تو اس کا علاج آپ خود ہی کر سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ استعاذہ کر کے، اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے، جو چیز دماغ میں آ رہی ہے اس کو اپنے دماغ سے نکال کر کے۔ بہت شکریہ جی شیخ۔ شیخ اس کا ایک اور پوائنٹ ہے، وہ بھی پوچھ لوں خالی؟ جی پوچھ لیجیے جلدی سے۔ بس یہ پوچھنا تھا کہ دماغ میں ایسے ہی آتا ہے نا کہ میں ابھی کچھ میں بھی کہنا میں کلمہ پڑھ لوں، کوئی دعا یا کلمات ہے وہ پڑھ لوں، اگر نہیں پڑھے تو گناہ گار ہوں گا، یا پھر جیسے کوئی نہیں، بالکل نہیں گنہگار ہوں گے، بالکل گنہگار نہیں ہوں گے، کسی مستحب اور سنت عمل کو چھوڑنے پر گنہگار نہیں ہوں گے، جو واجب چیزیں ہیں ان کو نہیں کریں گے تب گنہگار ہوں گے، لہٰذا یہ بات دماغ میں مت لائیے، آپ کوئی گنہگار نہیں ہوں گے انشاءاللہ۔ شیخ جزاک اللہ، ٹھیک اللہ ہے، خوش بہت رکھے آپ شکریہ کو۔ انس بھائی، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم۔ اس کے بعد میں جو ہے اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں۔ اگلے گیسٹ ہے مظفر خان۔ جی مظفر خان۔ السلام علیکم شیخ، آپ دونوں وعلیکم کیسے ہیں؟ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الحمدللہ۔ میرا ایک سوال تھا، جلدی سے پوچھ لیتا ہوں۔ جی اصل میں کچھ ہفتوں پہلے کی سٹریم میں شیخ نسیم سے کسی نے پوچھا تھا کہ اگر پینٹ یا پاجامہ ٹکنے کے اوپر رہے گا تو نماز ہوگی یا نہیں ہوگی، تو شیخ نسیم نے بولا اس کا نماز سے کوئی لینا دینا ہے نہیں، جب تک وہ اوپر رہے گا تب تک اس چیز کا اس کو گناہ نہیں لگے گا، لیکن جیسے ہی ٹکنے کے نیچے آئے گا تو اس کا گناہ لگنا شروع ہو جائے گا، تو اس کا نماز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو اس پہ میں نے تھوڑا اور تحقیق کیا، مجھے ایک حدیث جی ملی ہے سنن ابو داؤد۔ جی مظفر بھائی آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے۔ ابھی جی ہلو، سنن ابی داؤد۔ سنن جی ابی مظفر داؤد بھائی، حدیث نمبر، ہاں جی بولیے مظفر بھائی، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ہاں مجھے آواز آ رہی ہے آپ کی، آپ کو میری ہاں آواز آ بولیے، رہی ہے؟ ابھی بولیے، ہاں ابھی آ رہی ہے، ہاں بولیے۔ حدیث نمبر 4086 ہے یہ، سنن ابی داؤد والیوم نمبر 1 حدیث۔ شیخ پلیز جی سرچ کر کے وہ 408۔ حدیث سنائیے شیخ۔ ہاں شیخ میں پڑھ رہا ہوں۔ حدیث اس طرح سے ہے، عن ابی ہریرہ قال بینما رجل یصلی مسبلا ازارہ فقال له رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم اذهب فتوضا فذهب فتوضا ثم جاء فقال اذهب فتوضا فقال له رجل يا رسول الله ما لك امرته ان يتوضا ثم سكت عنه قال انه كان يصلي وهو مسبل ازاره وان الله لا يقبل صلاة رجل مسبل۔ لیکن حدیث کا حکم بتائیے شیخ۔ ضعیف ہے شیخ، ہلو، شیخ میری البانی آواز آ نے رہی ہے آپ ضعیف۔ دونوں کو؟ بالکل بالکل، یہ حدیث بھائی آپ نے جب ذکر کیا، ہلو، جی آواز نہیں آ رہی ہے بھائی آپ کو؟ ابھی آ رہی ہے آپ دونوں بھائی کی آواز۔ ہاں یہ حدیث ضعیف ہے، لہٰذا اس حدیث کو بنیاد بنا کر کسی مسئلے پر بات کرنا ہی ہم لوگوں کے لیے درست نہیں ہے۔ روایت ضعیف ہے بھائی، وہ جو روایت آپ لے کر کے آئے ہیں نا، پھر آواز نہیں آ رہی ہے۔ ٹھیک ہے، شکریہ شیخ ارشد اینڈ شیخ نسیم ڈاکٹر۔ بارک اللہ السلام فیکم، علیکم، شکریہ جزاک اللہ خیر۔ بھائی۔ شیخ ایک لاسٹ گیسٹ کو ایڈ کرو، غازی رضوان۔ جی رضوان بھائی السلام علیکم۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، میرا ایک سوال ہے، ایک مسئلہ ہے. کل جو ہمارے یہاں پر ایک پیش ہوا ہے مسئلہ میرے ساتھ ہی، ہم تراویح کے باجماعت کے واسطے یہاں ایک مخلد بھائیوں کے مسجد میں وہاں پر گئے تھے، اور جی ایز یوزول ہم 8 رکعت سنت کے مطابق تراویح نماز پڑھ کے نکلے. تو کچھ مسجد کے ذمہ دار آ کے ہمارے اوپر تنقید کرنے لگے اور بولے کہ اگر کبھی آپ 20 رکعت پڑھیں گے تو ہی مسجد میں داخل ہونا، نہیں تو ہم آپ کے ہاتھ اور پیر توڑ دیں گے یا آپ کو ہم جان سے مار دیں گے. تو ایسی صورت میں تراویح کیا کرنا چاہیے شیخ؟ وہ مسجد سے دور اندیشی کرنا چاہیے یا گھر پر ہی انڈیویجول سیپریٹ پڑھنا چاہیے؟ آپ کو اگر کہیں اور کوئی مسجد کوئی جماعت ملتی ہے تو وہاں جا کر پڑھیے، اور اگر کوئی اور مسجد اور جماعت نہیں ملتی ہے تو اپنے گھر میں پڑھ لیجئے. یا آپ جیسے کچھ نوجوان ہیں، مان لیجئے کچھ لوگوں کی جماعت ہے آپ لوگوں کی، تو آپ لوگ کسی بھی گھر میں اکٹھا ہو کر کے جماعت بنا کر کے نماز پڑھ لیجئے، اور اس مسجد میں اپنے ہاتھ پاؤں توڑوانے مت جائیے. اور یہ سمجھ لیجئے آپ کے اس سوال کے اندر اس بات کا جواب ہے کہ کتنے وہ ٹولرنٹ ہیں جو مقلد ہمیں درس دیتے ہیں ہر وقت کہ ہمیں ایک دوسرے کو برداشت کرنا چاہیے، اتحاد ہونا چاہیے، اتفاق ہونا چاہیے، فقہی جو اختلافات ہیں ان کی وجہ سے نفرت نہیں پالنی چاہیے. آپ ان کے اس دعوے کی سچائی کا اندازہ اس سے لگا سکتے ہیں. تو لہٰذا اپنے ہاتھ پاؤں توڑوانے مت جائیے وہاں پہ. آپ کسی یا تو اور مسجد میں جائیے، اگر کوئی اور مسجد نہ ملے تو کچھ لوگ جو آپ لوگ ہیں آپس میں جماعت بنا کر کے کہیں بھی نماز پڑھ لیجیے. رضوان بھائی، اس کے لیے جو جہاں پر سپریٹ جب جماعت بنانا ہے تو اس کے لیے قرآن پوری ایک حافظ اپوائنٹ کرنا ضروری ہے یا موبائل کے ذریعے سے پڑھ کے جماعت میں وہ قرآن پڑھی جا سکتی؟ نماز پڑھانے کے لیے حافظ ہونا ضروری نہیں ہے، کوئی بھی نماز پڑھا سکتا ہے آپ میں سے. اگر آپ قرأت لمبی کرنا چاہتے ہیں اور قرآن زیادہ نہیں یاد ہے آپ کو تو پھر موبائل میں دیکھ کر کے قرأت لمبی کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ اللہ آپ کا حفظ و حفظ. آمین آمین. جزاک اللہ خیر شیخ، ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے، وقت دینے کے لیے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے. چونکہ وقت ہو گیا ہے تو یہیں پر ہم لوگ اسٹریم کو ختم کرتے ہیں. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم. اس کے بعد میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں. آپ لوگ جڑے رہے ہیں اپنے سوالات کی، امید کرتے ہیں تشریفی جوابات ملے ہوں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.